इंडिया टुडे हेल्थ कॉन्क्लेव का अगला सत्र सबसे महत्वपूर्ण सत्र, हमने देश के सबसे विख्यात डॉक्टर को आमंत्रित किया है। जब हेल्थ सेक्रेटरी बात कर रहे थे तब भी उनका जिक्र कर रहे थे, जब सवाल पूछे जा रहे थे तब भी उनका जिक्र हो रहा था। देश में हेल्थ का रोड मैप कैसा हो, आपने ब्यूरोक्रेट को सुना, सरकार की प्राथमिकताओं को सुना। अब हम मंच पर उनको आमंत्रित कर रहे हैं जिन्हें दशकों का अनुभव है, जिन्होंने दुनिया के सबसे शानदार अस्पतालों में काम किया और दुनिया के सबसे शानदार अस्पताल बनाए भी। लगभग 1.5 अरब की आबादी, चुनौतियां क्या हैं? प्राइमरी हेल्थ केयर के लेवल पर, स्पेशलाइजेशन के लेवल पर, पॉलिसी के लेवल पर, इंप्लीमेंटेशन के लेवल पर भारत का रोड मैप क्या हो हेल्थ रिफॉर्म्स को लेकर, इसको लेकर हमसे बातचीत करेंगे। हमें की नोट एड्रेस देंगे डॉक्टर नरेश त्रेहन। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। डॉक्टर त्रेहन का एक लंबा परिचय हो सकता है। केजीएमसी में पढ़ाई से लेके डॉक्टर, माता पिता की संतान, पायलट बनना चाहते थे, डॉक्टर बन गए क्योंकि इन्हें समझ में आया कि जस्ट नॉट अनदर प्रोफेशन। न्यूयॉर्क, भारत, अलग अलग अस्पतालों में काम करना, वहां पे स्पेशलाइजेशन करना और फिर मेदांता मेडिसिटी को स्टैब्लिश करना, जो देश के कई हिस्सों में पहुंच चुका है। डॉक्टर त्रेहन, माइक इज योर्स। थैंक यू। नमस्कार। तो इंडिया आज तक वालों का आज ये आदेश है कि हिंदी में बात करी जाए, तो उसका अनुपालन मैं कोशिश करूंगा करने की, पर मेरी हिंदी जो सेक्रेटरी साहब बैठे थे उनकी जैसी नहीं है। तो हम बोलते हैं कि हम इंग्लिश पू में बात करते हैं। इंग्लिश तो लोग समझते हैं, पू शायद नहीं समझते। उसका मतलब होता है हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी। सो ये मिक्सचर में बात करनी है, जो लैंग्वेज मुझे आती है उसी में डिलीवरी कर सकता हूं। तो एक तो कहते हैं मंच को और सभा को प्रणाम। हिंदुस्तान की हेल्थ सेक्टर की स्टोरी तो 75 साल से है, पर असलियत 2002 में पहली रिपोर्ट बनाई गई जिसका टाइटल था, और मैकेंजी और सीआईआई ने बनाई। उस टाइम मैं भी प्रेसिडेंट था सीआईआई हेल्थ काउंसिल का। तो उसमें हेल्थ केयर इंडिया द रोड अहेड उसका टाइटल था। पहली बार ये पूरा असेस किया गया 360 डिग्रीज में कि क्या ग्राउंड पे क्या रियलिटी है हेल्थ केयर की इंडिया की, और कैसे इसको आने वाले डेकेड्स में कैसे आगे चलाया जाए। तो जो उसमें निकला बहुत क्लियरली कि इंडिया की हेल्थ केयर सर्विसेज, चाहे आप प्रोवाइडर्स देखो जैसे हॉस्पिटल्स हैं, नर्सिंग होम्स हैं, जो भी आप कहें, और गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर को मिला के, और चाहे उनमें आप देखेंगे कि कितने डॉक्टर हैं हमारी कंट्री में, या कितनी नर्सेज हैं और कितने पैरामेडिकल पर्सनल हैं, इसके अंदर हम कोई जो होना चाहिए बाय यूएन स्टैंडर्ड्स, WHO स्टैंडर्ड्स, जो और दुनिया के लिए बेंचमार्क बना था, उसके हिसाब से हम कोई 1/3 और हाफ के करीब थे। तो इसलिए उस टाइम ये रिपोर्ट में लिखा गया कि हमें एक तो बेड्स बढ़ाने हैं, नर्सिंग स्कूल्स बढ़ाने हैं, मेडिकल कॉलेजेस बढ़ाने हैं, पैरामेडिकल ट्रेनिंग बढ़ानी है, और ये करने के लिए कि लोग हेल्थ केयर को एक्सेस कर सकें, उसके लिए जो एनेबलर्स हैं हेल्थ केयर के, जो मेनली इंश्योरेंस किसी फॉर्म में होनी चाहिए। तो उसमें क्या हुआ, उसके बाद जब 2012 में नेक्स्ट रिपोर्ट 10 ईयर की रिपोर्ट लिखी गई, उसमें देखा गया कि क्योंकि हॉस्पिटल्स आसान थे इन्वेस्टमेंट से बनाने के लिए, ये भी था कि उसके अंदर वायबिलिटी थी, तो लोगों ने, और खास करके कई कॉर्पोरेट्स ने और कई पीई फंड्स ने हॉस्पिटल को सपोर्ट किया। तो मेट्रोज में बहुत सारी कैपेसिटी बढ़ गई, इस हद तक कि अब एक्सेस कैपेसिटी हो गई, और वो कंपटीशन भी चल रहा है, उसमें कोई बुरी बात नहीं है, पर फिर भी वो वन साइडेड हो गया, जिसको हम लॉप साइडेड कहते हैं।
کیونکہ ٹیئر 2 جو ڈیفائن تھا یا ٹیئر 3 جو تھا، وہاں پہ ایک تو پیشنٹس کی افورڈیبلٹی نہیں تھی اور دوسری طرف کریشن کاسٹ آف پرائیویٹ سیکٹر بہت ہائی تھی. تو اس ٹائم گورنمنٹ کے جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل وغیرہ تھے وہ اتنا ایفیشینٹلی کام نہیں کر رہے تھے، تو اس کے اوپر بھی دھیان دیا گیا. پر یہ 10 ایئرز میں جو ریئلائزیشن آئی 2012 میں، اس کے بعد پالیسی، جیسے ہیلتھ سیکرٹری صاحب بول رہے تھے کہ پالیسی چینج ہونی شروع ہوئی تینوں طرف سے. ایک تو ہاسپٹلز کو ٹیئر 2 ٹیئر 3 میں جانے کے لیے انکریج کیا گیا، اور یہ بھی جیسے انہوں نے الیوڈ کیا تھا کہ اس پہ چرچا ہو رہی ہے، اس پہ دھیان دیا جا رہا ہے. ایک تھاٹ پروسیس ہے جو ہمارے ساتھ شیئر کیا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ اے ڈی بی اور ایسے کئی جو انٹرنیشنل فنڈنگ ایجنسیز ہیں، انہوں نے ایکسپریس کیا ہے کہ ہم انڈیا ہیلتھ کیئر میں انویسٹ کرنا چاہیں گے. انویسٹ کرنے کا مطلب ہے کہ وہ لون دیں گے، اور گورنمنٹ ابھی یہ سوچ رہی ہے کہ اگر جو وہ 7-8% پہ لون دیں گے اور 20 ایئر کا لون دیں گے تو گورنمنٹ اس کو سب وینٹ کرے گی کہ 2-3% گورنمنٹ کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے ٹو انکریج پیپل ٹو گو ٹو ٹیئر 2 اینڈ ٹیئر 3 سٹیز، کیونکہ وہاں پہ ابھی بھی کافی خامی ہے. سو یہ پالیسی تو ابھی ہوپ فلی آئے گی آنے والے ٹائم میں. پر یہ جو ساتھ ساتھ جو ریپڈ ایکسپینشن ہوئی ہاسپٹلس کی، اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل کالجز اور نرسنگ کالجز کی پروڈکشن اتنی نہیں تھی، تو ایک بہت ایکیوٹ شارٹیج ہو گئی. ایکیوٹ شارٹیج آف اسپیشلسٹ، آف ڈاکٹرز، آف نرسز. اور اس سے کیا ہوا کہ ایک دوسرے کی وہ پوچنگ شروع ہو گئی اور کاسٹ آف ہیلتھ کیئر کافی اوپر چلی گئی ہے. اگر جو ہم تلنا کریں ویسٹ کی، جیسے ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے، ڈاکٹر سود بتا رہے تھے کہ بھئی یہ گئے وہاں پہ امریکہ کے تلنا میں تو ہم 1/10 1/20 کی کاسٹ پہ ڈیلیور کر رہے ہیں وہی کوالٹی، پر پھر بھی انڈین پاپولیشن کے لیے وہ زیادہ افورڈیبل ابھی بھی مشکل ہوتی ہے. تو اسی لیے پرائیویٹ انشورنس کو ایز این انیبلر لائسنسز دیے گئے، انکریج کیا گیا. اور جب ہم نے شروع کیا تھا اس ٹائم پینیٹریشن پرائیویٹ ہیلتھ انشورنس کی 3% تھی، آج 20% تک پہنچ گئی ہے، اور اس کے ساتھ ریپڈ ایکسپینشن بھی ہو رہی ہے. دوسرا آپ دیکھو گے کہ یہ تو ہاسپٹلس تھے، جیسے ہم نے ٹیئر 1 ٹیئر 2 ٹیئر 3 کی بات کری، اسی حساب سے آپ اکنامک سٹریٹا کو بھی دیکھو گے تو جو بلو پاورٹی لائن تھے ان کی افورڈیبلٹی تو آلموسٹ زیرو تھی، وہ صرف گورنمنٹ سروسز پہ ڈپینڈنٹ تھے. اور گورنمنٹ سروسز پرائمری ہیلتھ سینٹرز وغیرہ کمیونٹی ہیلتھ سینٹرز میں اتنی اچھی نہیں تھی، تو وہ سیدھا ہی گورنمنٹ ہاسپٹل سٹیز میں بھاگتے تھے. تبھی آپ دیکھتے ہیں کہ آل انڈیا انسٹیٹیوٹ جو بنا تھا ایز اے سپر اسپیشلٹی ریسرچ سینٹر، اس کے اوپر اتنا لوڈ پڑا کہ لوگ دور دور سے بھاگ کے آتے ہیں، کیونکہ ان کو اپنے گھر کے پاس کوئی کوالٹی کیئر نہیں تھی. تو یہ جو آیوشمان، کیونکہ اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک اور بھی بات تھی کہ ایوری ایئر 2 to 4% پیپل ہو آر ابو پاورٹی لائن وہ ہیلتھ کیئر ایکسپینس سے بلو پاورٹی لائن چلے جاتے تھے. تو اس کا مطلب کتنا برڈن تھا سوسائٹی کے اوپر. تو ہماری 3 ٹائپ کی انشورنسز ہو گئی. اب یہ بہت اچھا ہوا کہ آیوشمان بھارت اناؤنس ہوا اور ایکٹیویٹ بھی ہوا. تو جو وہ 10 کروڑ فیملیز، مطلب 50 کروڑ لوگ ہو گئے، وہ ان کو تو مل گئی آپشن کہ وہ انرول کر سکتے ہیں